जी अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं काशिफ रूमी। आप देख रहे हैं 24 पॉइंट न्यूज़ और मैं हूं इस्लामाबाद स्टूडियो से। और इस वक्त ख़बरें, जैसे ही आपको पता है कि या अफरीदी साहब ने चीफ़ जस्टिस का ओहदा संभालते ही कड़ाक कर दिए हैं और हुकूमत को परेशान कर दिया है। और हुकूमत जो है अपने ही लाए हुए चीफ़ जस्टिस की जो इक़दामात है उससे जो है फ़िल वक्त तो जो है वो मायूस हो गई है। और अब हुकूमत ने एक नया जो है वो हरबा इस्तेमाल करने का जो है हंदिया दिया है। और ये मंगल वाले दिन जो है 27वीं आइनी तरमीम लाने जा रहे हैं, ताकि मज़ीद जो है चीफ़ जस्टिस जो अब इनके दायरा इख्तियार से बाहर हैं। और अब ये जो है ऐसा लगता है कि कुछ फ़ैसले रिवर्स होंगे और अब तमाम केसेस खोले जाएंगे और इलेक्शन का ऑडिट हो सकता है। मंसूर अली शाह, मुनीब अख्तर और चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान या अफरीदी इस वक्त प्रोसीजर एक्ट कंपनी जो एक कमेटी है उसके मेंबर बन गए हैं। और उन्होंने जो है मुनीब अख्तर को शामिल किया है और जो है मंसूर अली शाह पहले ही उसमें शामिल थे। तो उन्होंने अब जो है फुल कोर्ट का इजलास भी बुला लिया है। अब देखना ये है कि हुकूमत के लिए क्या सरप्राइजेस आते हैं। लेकिन हुकूमत जो है वो ख़तरा भांप चुकी है, क्योंकि हुकूमत ने जो एक गेम खेली थी कि 3 जजेस के नामों पर से तीसरे नाम के जज को, क्योंकि उन्होंने कुछ अर्से पहले जब उनसे इस मामले में बैकडोर रब्ता किया गया था तो उन्होंने मना किया था कि मैं चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नहीं बनना चाहता। तो लिहाजा अब जो है वो हुकूमत ने उनको जो है वो इसके अंदर जो है नामज़द किया चीफ़ जस्टिस। और उन्होंने जो है या अफरीदी ने जो है अपने सीनियर जजेज़ मंसूर अली शाह, मुनीब अख्तर साहब से मीटिंग की और उन्होंने बताया कि इस तरीके से मुझे कहा गया है, जिस पर उन्होंने उसे ओहदा एक्सेप्ट करने का कहा और अपनी जो है जो अपनी ज़िम्मेदारियां हैं वो निभाने का कहा। और उन्होंने कहा कि आप इसको एक्सेप्ट करें, हम आपके साथ हैं, लिहाजा हम मिल के जो है आइन की हिफाजत करेंगे, कानून की बालादस्ती के लिए काम करेंगे। तो लिहाजा उन्होंने ये ओहदा एक्सेप्ट कर लिया। लेकिन हुकूमत को लगता था कि ये ओहदे से जो है इनकारी होंगे और फिर हम जो है अपनी मर्ज़ी का अपने जो है मर्ज़ी का जजेस ला कर जो है वो जो है फिर अपने फ़ैसले अपने मज़ीद जो है 4 साल हुकूमत जो है उसको सिक्योर कर सकेंगे। लेकिन यहाँ गेम उल्टी हो गई है और इस वक्त जो आप देख रहे हैं कि इस वक्त हुकूमत जो है बौखलाहट का शिकार है, हर तरफ खामोशी छाई हुई है। दूसरी जानिब आपको ये भी बताते चलें कि नवाज़ शरीफ साहब जो हैं 25 तारीख को काजी फ़ाइज़ ईज़ा के रिटायर होने से कुछ घंटे पहले ही मुल्क छोड़कर चले गए हैं। उन्हें इस बात का अंदाज़ा था, बखूबी अंदाज़ा था कि अगर चीफ़ जस्टिस को जो है या अफरीदी अगर कोई फ़ैसला रिवर्स करते हैं तो मेरे लिए बड़ी मुश्किलात पेश आ सकती हैं और मुझे फिर जो है वो अडियाला या कोर्ट लखपत जाना पड़ सकता है और फिर मुझे कैद तन्हाई में। और जिस तरीके से अब 2 साल के अंदर नून लीग और पीपल्स पार्टी PDM ने जो है वो तहरीक इंसाफ के साथ, उनके कारकुनों के साथ, उनके रहनुमाओं के साथ, उनकी ख़वातीन के साथ और आम शहरियों के साथ जो जुल्म व ज़्यादती की है, तो वो अब मेरे पे इम्प्लीमेंट ना हो जाए। तो लिहाजा वो डर कर और जो है इस मुल्क से उन्होंने जाना बेहतर समझा है कि अभी काजी फ़ाइज़ ईसा के होते हुए ही मैं मुल्क से बाहर चला गया तो मेरे लिए बहुत अच्छा है। लिहाजा वो चले गए। लेकिन लंदन के अंदर बड़ा जो है तारीख़ी इस्तकबाल हुआ है उनको। और पहले जो है सिर्फ चोर चोर के नारे होते थे, लेकिन इस वक्त हम आपको बताते चलें कि लंदन की सड़कों के ऊपर नवाज़ शरीफ को जिन अल्फाज से नवाजा गया है वो है जलील बेगैरत। ख़वातीन और मर्द हजरात ने उनको जो है इन अल्फाजों से नवाजा है कि जी बेगैरत आ गया है, जलील आ गया है, जलील है। इस तरह के कलमात अदा किए गए हैं नवाज़ शरीफ के लिए और नवाज़ शरीफ के चेहरे पे परेशानी देख सकते हैं। जिसके बाद उनके ज़राए ने बताया है कि वो बस 24 घंटे जो है वो लंदन में क़याम करेंगे, क्योंकि वो बखूबी जानते हैं कि अगर लंदन में भी ये जो लोग हैं अब उन्होंने इनका जो है पीछा नहीं छोड़ना, लिहाजा वो किसी और मुल्क जाने की तैयारी कर रहे हैं। इसके बाद मियाँ हमज़ा शहबाज भी पाकिस्तान से जा चुके हैं। ये भी आपको बताते चले, क्योंकि अब तमाम जो इनके कबूतर हैं, जो इनके परिंदे हैं, वो आहिस्ता आहिस्ता जो हैं वो मुल्क से फ़रार होना शुरू हो रहे हैं। एक बहुत बड़े आला अफसर, पुलिस अफसर हैं पंजाब पुलिस के, जिनकी लाहौर के अंदर 36 जगह पे जो है प्रॉपर्टीज़ थी वो उन्होंने फ़रोख्त की है
اور سارا پیسہ باہر منتقل کر دیا ہے، تو یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے 2 سال کے اندر ظلم، زیادتی، فسائیت کا دور جو ہے وہ بنائے رکھا اور لوگوں پہ ظلم کی انتہا کر دی، لوگوں کی چادر چار دیواری کا تقدس پامال کیا، خواتین کے گریبانوں پہ ہاتھ ڈالا گیا، ان کے دوپٹوں کو پیروں تلے روندا گیا، اور اب یہ بخوبی جانتے ہیں کہ اب ہمارا برا وقت شروع ہونے والا ہے، تو لہٰذا وہ اب یہاں سے جو ہے جانے کی تیاری کر رہے ہیں۔ دوسری جانب قاضی فائز عیسیٰ جو کہ 25 اکتوبر 2024 رات 12 بجے ریٹائر ہوئے، اور وہ اپنے چند گھنٹے ریٹائرمنٹ کے چند گھنٹے بعد ہی لندن جو ہے وہ کوچ کر گئے ہیں، کیونکہ انہیں بھی پتہ تھا کہ اب جو ہے جس طریقے سے جب میں چیف جسٹس اتنا پاورفل تھا تو ایک بیکری کے جو ہے ایک نارمل ایک معمولی سیل مین نے مجھے لعنت دے دی تھی، تو اب میں عہدے پر بھی نہیں ہوں، پروٹوکول بھی نہیں ہے، تو اب میرا کیا حال کرے گی یہ پبلک، یہ عوام، تو لہٰذا انہوں نے اس میں ہی اپنی خیریت عافیت اور سمجھی ہے اور وہ یہاں سے نکل گئے ہیں۔ تو یہ وہ لوگ ہیں، خواتین و حضرات، عوام کو یہ سوچنا چاہیے، ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ یہ کون لوگ ہیں جو ہم پہ مسلط ہوتے ہیں، ہم پہ اپنے فیصلے مسلط کرتے ہیں، ہم پہ حکم چلاتے ہیں، ہمارے ساتھ ظلم و زیادتی کرتے ہیں، آئین اور قانون کو پامال کرتے ہیں، اور اس کے بعد ریٹائرمنٹ کے بعد اتنا سارا پیسہ اکٹھا کر کے اپنے ریٹائرمنٹ کے پینشن سب کچھ، اور اب یہ باہر کے ممالک جا کر بس جاتے ہیں۔ تو لہٰذا یہ تمام چیزیں جو ہیں عوام کو سوچنی چاہیے کہ اب ایسا جو ہے قانون لایا جائے، ایسی آئینی ترمیم، اگر کل کو کوئی بھی حکومت آتی ہے، کیونکہ یہ حکومت تو کبھی یہ چیز نہیں کرے گی، لیکن ہم لوگوں نے ایک سوچ رکھا ہے کہ اگر آنے والی کوئی حکومت ایسی آتی ہے جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ جمہوری حکومت ہے، تو ہم ان کے سامنے اپنی تجاویز ضرور رکھیں گے کہ اگر کرپشن کا کیس ثابت ہوتا ہے تو اسے سر عام پھانسی دی جائے گی۔ یہ قانون نافذ ہونا چاہیے تاکہ جو ہے یہ جو سیاستدان ہیں ان کو کوئی ڈر خوف ہو کرپشن کرتے ہوئے، لہٰذا اگر ان کی کرپشن ثابت ہوتی ہے تو ان کو سزائے موت کی سزا دینی چاہیے۔ اس کے اوپر اگر آپ جو ہے وہ ایگری ہیں تو آپ ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، کیونکہ یہ اگر قانون نافذ ہوتا ہے تو شاید اس ملک کے لیے کچھ ہم بھلا کر جائیں، کیونکہ آپ کا، میرا، ہم سب کا پاکستان ہے، اور ہمارا سب کا حق ہے پاکستان کو سنوارنے کا اور پاکستان کو کامیاب کرنے کا، پاکستان کو ایک اچھی راہ پر گامزن کرنے کا، کیونکہ موجودہ حکومت جس طریقے سے آئین ترمیم کرے جا رہی ہے صرف اور صرف اپنے بچاؤ کے لیے، اپنے لوگوں کے بچاؤ کے لیے۔ اور میں آپ کو بتاتا چلوں، اگر یہ جو کیسز کھلیں گے اور یا آفریدی صاحب اگر یہ کیسز کھولتے ہیں اور ان کے فیصلے ریورس ہوتے ہیں تو سب سے زیادہ نقصان نون لیگ کا ہوگا، اور ان کے بڑے بڑے رہنما جو ہیں وہ جیل کے اندر ہوں گے، کیونکہ انہوں نے جس طریقے سے جو ہے معاملات کیے ہیں وہ سب آپ کے سامنے ہیں۔ الیکشن ٹریبیونل والا معاملہ اب کھل سکتا ہے، اور ہماری جسٹس یا آفریدی صاحب سے بھی گزارش ہے کہ وہ اب جو اسیر رہنما ہیں، خواتین خاص طور پہ، ان کے لیے کچھ جو ہے ان پہ نظر ثانی کریں، ان کے کیسز کو دیکھیں، کیونکہ جو ہے لاہور کے اندر ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ جو کہ کینسر سروائیور ہیں، ان کو جو ہے 1.5 سال کا عرصہ ہو گیا ہے جیل میں رکھا ہوا ہے، اب تک ان کا چلان پیش نہ کیا جا سکا ہے، اور یہ پنجاب پولیس کی بددیانتی ہے، کیونکہ اگر کوئی ثبوت پیش کرنا پڑے گا، اگر چلان پیش کریں گے تو ثبوت کوئی ہے نہیں، تو لہٰذا انہوں نے ان کام کو لٹکایا ہوا ہے، اور وہ ایک جو ہے بے قصور اور بلا جواز جو ہے وہ جیل 1.5 سال سے کاٹ رہی ہیں، اور وہ بیمار خاتون ہیں اور ان کا حوصلہ اب بھی بلند ہے۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہیں جسٹس صاحب کو دیکھنی پڑیں گی، اور جو ہائی کورٹ کے 6 ججز کا خط تھا اس کے اوپر بھی نظر ثانی کرنی چاہیے، اور جس طریقے سے مخصوص نشستوں والا فیصلہ ہے، اس کے علاوہ جو الیکشن کمشنر جو ہے، وہ جو الیکشن کمیشن جو ہے پاکستان، وہ جو ہے سپریم کورٹ کے فیصلے کو اگنور کرتا آ رہا ہے پچھلے 1.5-2 سال سے، اسے بھی دیکھنا چاہیے، اور اس کے بعد راولپنڈی کے کمشنر لیاقت چٹھا صاحب کی تمام چیزیں جو ہیں وہ اس کے اوپر جو ہے نظر ثانی کرنی چاہیے، تمام چیزوں کو دیکھنا چاہیے، اور اسے جو ہے عوام کے سامنے لانا چاہیے اور فیصلے دینے چاہیے تاکہ عوام کو حق مل سکے، کیونکہ جس طریقے سے یہ آئینی بینچ بنانے جا رہے ہیں اس میں یہ دیکھیں نا، آئینی عدالت بنانے کے بعد، آئینی بینچ بنانے کے بعد آپ آئینی کیسز جو ہے یہ سپریم کورٹ نہیں سن سکے گی، یا آفریدی، ان کے بینچ، ان کے سینئر ججز نہیں سن سکیں گے، تو لہٰذا آپ یہ دیکھیں کہ حکومت نے کس طرح کی چال چلی ہے کہ اگر ان کے خلاف جو ہے وہ کسی بھی مخالف پارٹی کے خلاف کوئی فیصلہ اپنے آئینی بینچ کے ذریعے دلواتے ہیں، تو اگر وہ پارٹی اس کی اپیل دائر کرنے جاتی ہے تو وہ بھی وہی آئینی بینچ
सुनेगा, जिसने वो फ़ैसला सुनाया होगा, तो किस तरीके से ये आपको इंसाफ होता हुआ नज़र आता है। लिहाजा अपना बहुत ख्याल रखिएगा। हम अगले व्लॉग में फिर आपसे मुताक़िब होंगे, और इस्लामाबाद स्टूडियो से अब तक इतना ही। अब तक की जो खबरें थी हमने आप तक पहुँचाई, और हम आपको ये भी बताते चलें कि फ़ायरवॉल जो एक्टिव किया गया है वो सिर्फ़ और सिर्फ यूट्यूबर्स को, उनके व्लॉग्स को, उनके जो है सच्चाई जो हम लोग आपके साथ बयां करते हैं, आपके सामने पेश करते हैं, उसको रोकने के लिए एक्टिव किया गया है। ये इस हुकूमत की जो है नाअहली का मुंह बोलता सबूत है कि अरबों रुपए लगा के इन्होंने सोशल मीडिया के ऊपर पाबंदियाँ आयद की हैं, जिस तरीके से ये कर रहे हैं। लिहाजा आने वाले दिनों में कुछ अच्छे की फ़िज़ा जो है नज़र आ रही है, क्योंकि इनके जो अपने जहाज़ में से जो इनका अपना जहाज़ है, उसमें से अब जहाज़ को डूबते देखकर जो चूहे हैं वो अब पानी में कूदते जा रहे हैं। तो लिहाजा बहुत कुछ बदलने वाला है आइंदा आने वाले 2 से 3 माह में। तो आपको बहुत सी शॉकिंग ब्रेकिंग न्यूज़ मिलेंगी खान साहब के बारे में भी, खान साहब की फैमिली के बारे में भी, और मिलिट्री कोर्ट में जो इस वक्त जो ट्रायल चल रहे हैं सिविलियन के, उनके बारे में भी, मखसूस नशिस्तों वाले बारे में भी। इलेक्शन ट्रिब्यूनल दोबारा एक्टिव होंगे, और किस तरीके से जो अब फैसले रिवर्स होना शुरू होंगे देखना है, क्योंकि फुल कोर्ट बेंच जो है वो बुला लिया है या अफरीदी साहब ने। अब देखना ये है कि अब क्या हो रहा है, क्योंकि हुकूमत मंगल वाले दिन जो है वो 27वीं आईनी तरमीम अब लाने जा रही है, ताकि अब इस जज को भी कंट्रोल किया जा सके किसी ना किसी तरीके से। तो लिहाजा अपना और हमारा जो है दुआओं में याद रखिएगा। पाकिस्तान के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार कीजिएगा, कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा, लाइक्स भी कीजिएगा, और ग्रुपों में शेयर भी कीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।